बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन व बारिक वसल्लिम। अरबिक इंटरमीडिएट फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट्स के लिए जिसकी सेकेंड लैंग्वेज अरबिक है, ये वीडियोस तैयार किए गए हैं और ये बोर्ड ऑफ इंटरमीडिएट बोर्ड ऑफ तेलंगाना स्टेट की जो सेकेंड लैंग्वेज अरबिक है वहाँ के सिलेबस के वीडियोस है। तो चलिए हम आगे बढ़ते हैं। ये नॉन डिटेल का सेक्शन चल रहा है। आपको अच्छी तरह मालूम है कि अरबिक इंटरमीडिएट फर्स्ट ईयर में आपको टोटल 4 सेक्शन पढ़ना है। सेक्शन नंबर 1 प्रोस, सेकेंड सेक्शन पोएट्री, थर्ड सेक्शन ग्रामर और फोर्थ सेक्शन नॉन डिटेल। ये 4 सेक्शन आपको इंटरमीडिएट फर्स्ट ईयर में पढ़ना है और हर सेक्शन में 6 लेसन से। प्रोस में 6 है, पोएट्री में 6, ग्रामर में 6, नॉन डिटेल में 6। तो इस वक्त हम पढ़ रहे हैं नॉन डिटेल। तो देखिए ये है नॉन डिटेल का सेक्शन। हम और आगे बढ़ते हैं। आपको यहां शायद दिखाई दे रहा है नॉन डिटेल में भी टोटल 6 लेसन है। लेसन नंबर 1 उम्मुल मुमिनीन खतीजतुल कुबरा रज़ियल्लाहु अन्हा। उम्मुल मुमिनीन सय्यदतुना खतीजतुल कुबरा रज़ियल्लाहु अन्हा। सेकेंड लेसन का नाम है मलिके सबा। थर्ड लेसन का नाम है अल हाकिम अज़्ज़ाहिद और फोर्थ लेसन का नाम है बतलुल हुर्रिया। फिफ्थ वन लेसन का नाम है अत्तबीब अस्सगीर और 6 वन लेसन का नाम है अल मसरहिया। इस 6 लेसन आपको नॉन डिटेल में पढ़ना है और इस वक्त जो हम लेसन पढ़ने जा रहे हैं बतलुल हुर्रिया फोर्थ वन लेसन है। इससे पहले के 3 लेसन हम पढ़ चुके हैं, उसके वीडियोस तैयार हैं और पूरे वीडियोस के लिंक हर वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। आप वहां से पूरे वीडियोस देख सकते हैं। या नहीं तो आप अरबिक सिलेबस यूट्यूब पे मारिए, अरबिक सिलेबस, इंशाल्लाह आपको पूरे वीडियोस नजर आ जाएंगे। या नहीं यूट्यूब पे आप सर्च करें सैयद तौकीर अहमद, जैसे यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है, तो पूरे वीडियोस आपको इंशाल्लाह मिल जाएंगे। तो हम चलिए आगे बढ़ेंगे हम। तो ये है आपके सामने लेसन बतलुल हुर्रिया फ्रीडम फाइटर। बतलुल हुर्रिया फ्रीडम फाइटर। सबसे पहले हम इस लेसन की समरी पढ़ेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन व बारिक वसल्लिम। आज के इस क्लास में इंशाअल्लाह हम नॉन डिटेल का फोर्थ लेसन बतलुल हुर्रिया अशफाकुल्लाह खान रहमतुल्लाह अलैह के बारे में पढ़ेंगे। अशफाकुल्लाह खान हिंदुस्तान की आज़ादी के एक बहुत बड़े हीरो थे। वैसे तो हिंदुस्तान बहुत मशहूर और मारूफ मुल्क है, जहाँ की तहजीब, जहाँ की तमद्दुन मशहूर और मारूफ है। और एक ज़माने में ये हिंदुस्तान सोने की चिड़िया के नाम से मशहूर थी। सोने की चिड़िया कहा जाता था। इतनी ज्यादा दौलत थी, इतना ज्यादा खजाना यहां पर था। और अंग्रेज जब मालूम हुआ कि हिंदुस्तान में पैसा ज्यादा है, दौलत ज्यादा है, खजाने ज्यादा है, तो वो एक प्लान के जरिए से हिंदुस्तान पर कब्जा जमाने के लिए आया और कब्जा कर भी लिया। जब अवाम को मालूम हुआ कि हम तो गुलाम बन चुके हैं और अंग्रेज हमारे आका बन चुके हैं, उनकी हुकूमत है, और जब वो जुल्म ज्यादती बहुत ज्यादा करने लगे तो हिंदुस्तानी लोगों में भी आज़ादी का जोश और जज्बा पैदा हुआ, शौक पैदा हुआ और फिर आज़ादी हिंद की तहरीकें शुरू हुई। शाह अब्दुल अजीज रहमतुल्लाह अलैह, टिप्पू सुल्तान शहीद रहमतुल्लाह अलैह, ये वो सरखेल थे, ये वो हीरोज थे
جنہوں نے آزادی ہند کے لیے لوگوں کے اندر بلکہ خود بڑھ چڑھ کر حصہ لیے۔ گاندھی جی، جواہر لال نہرو، ابوالکلام آزاد، محمد علی جوہر، ایسے بہت سے ہیروز ہیں جنہوں نے ہندوستان کی آزادی کے لیے بڑھ چڑھ کر حصہ لیے۔ انہی میں سے ایک ہیرو ہے، ایک فریڈم فائٹر ہے، اشفاق اللہ خان۔ اشفاق اللہ خان 22 اکتوبر 1900 میں شاہ جہاں پور یو پی کا ایک علاقہ ہے، وہاں پر پیدا ہوئے۔ ان کے والد محترم کا نام تھا شفیق اللہ خان۔ ان کے امی جان کا نام تھا مظہر النساء بیگم، اور ان کے بڑے بھائی کا نام ریاست اللہ خان تھا۔ اور ان کے گھر کے، ان کے خاندان کے اکثر افراد گورنمنٹ کے، انگریز گورنمنٹ کے بڑے بڑے عہدوں پر فائز تھے۔ اور ان کے بڑے بھائی ریاست اللہ خان رام پرساد بسمل کے خاص ساتھی تھے، بلکہ کلاسمیٹ تھے۔ اور ان کے بڑے بھائی ریاست اللہ خان اکثر رام پرساد بسمل کے وہ اشعار سنایا کرتے تھے اپنے چھوٹے بھائی کے سامنے، جس کے اندر آزاد ہند کا جذبہ پیدا ہوتا تھا، جس کے ذریعے سے آزادی ہند کا جذبہ اور شوق پیدا ہوتا تھا۔ اور انہی دنوں میں جب گاندھی جی آزادی ہند کے نعرے لگائے تو تحریکیں شروع ہو چکی تھی۔ انہی تحریک میں سے ایک تحریک یہ تھی، چند لوگوں نے پلان بنایا کہ جو ہندوستان کی دولت، ہندوستان کے خزانے انگریز اپنے ملک لے جا چکے تھے، اس کو واپس لے، ان سے وہ دولت، وہ خزانے واپس لیں۔ اس کے لیے ایک پلان بنایا گیا۔ سہارنپور سے لکھنؤ جانے والی ایک ٹرین تھی جس میں انگریز حکومت کے خزانے واپس جا رہے تھے، ہتھیار جا رہے تھے۔ اس کو لوٹ لیا گیا، جس میں بہت زیادہ ہتھیار تھے، جس کی وجہ سے انگریز حکومت کی کمر ٹوٹ گئی، بہت پریشان ہو چکے تھے۔ اس کے بعد تحقیق کا حکم دیا گیا کہ اس ٹرین کو جو لوٹے ہیں انہیں گرفتار کیا جائے، اور ان میں سب سے اہم کردار ادا کرنے والے، اس کام میں، اس ٹرین کو لوٹنے میں سب سے اہم کردار ادا کرنے والے اشفاق اللہ خان تھے۔ ایک مہینے میں سارے لوگوں کو، جن لوگوں نے اس ٹرین پر حملہ کیا تھا، قبضہ کیا تھا، سب کو گرفتار کرے، لیکن اشفاق اللہ خان فرار ہو چکے تھے۔ وہ چاہتے تھے کہ میں ہندوستان چھوڑ کر دوسری جگہ جاؤں اور اس تحریک کو آگے بڑھاؤں، لوگوں کے اندر اور شوق پیدا کروں، لیکن وہی ہوا جو ہمیشہ سے ہوتے ہوا آیا، جو ہمیشہ سے ہوتے چلا آ رہا ہے۔ انہی کے ایک ساتھی نے اشفاق اللہ خان کی مخبری کر دی انگریزوں کو، جس کی وجہ سے وہ پکڑے گئے اور انہیں فیض آباد کی جیل منتقل کیا گیا۔ ان کے پر کیس چلایا گیا۔ بہت سے لوگوں نے ان کے دفاع میں کوشش کی، لیکن آخرکار انہیں پھانسی کی سزا سنائی گئی، اور 19 دسمبر 1927 کو ان کو پھانسی پر لٹکا دیا گیا۔ یہ پہلے مسلم مجاہد ہے جسے آزادی ہند، ہندوستان کو آزادی دلانے میں پھانسی کی سزا دی گئی، اور یہ پھانسی کی سزا سے ایک دن پہلے لوگوں سے کہا کرتے تھے کہ کل میری شادی ہونے والی ہے، میں دلہا بنوں گا۔ اور یقیناً نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد مبارک ہے، وطن کی حفاظت کرتے ہوئے کسی کا انتقال ہو جائے، کوئی مارا جائے تو اسے شہادت کی موت نصیب ہوگی۔ یہ بھی اپنے وطن کی حفاظت کر رہے تھے، جنہیں پھانسی کی سزا دی گئی، یقیناً یہ بھی ایک شہید ہے۔ اللہ ان پر رحم کرے، اور ان کے جیسا جذبہ ہمارے سب بچوں کے اندر، ہندوستان کے ہر بچے کے اندر پیدا فرما دے۔ ان کی خواہش تھی، ہمیشہ دعا تھی
کہ ہندوستان کے ہندو اور مسلم دونوں مل کر رہیں، اتحاد کے ساتھ رہیں، اتفاق کے ساتھ رہیں، کیونکہ اگر اتحاد اور اتفاق رہا تو ہندوستان میں عدل و انصاف رہے گا، یہاں کے لوگ چین و سکون سے رہیں گے۔ لیکن ان دو برادری میں، ہندو اور مسلم میں اتحاد ختم ہو جائے تو یقین مانیے ہندوستان میں چین و سکون ختم ہو جائے گا، اور چند شریر جماعت کے لوگ یہی چاہ رہے ہیں، چند جماعت کے لوگ یہی چاہ رہے ہیں تاکہ ہم سکون سے حکومت کر سکیں۔ ہمیں اس بات کو سمجھنا چاہیے کہ ہم ہندو اور مسلم دونوں، بلکہ ہر مذہب سے تعلق رکھنے والا سب اتحاد اور اتفاق کے ساتھ رہیں۔ اگر اتحاد اور اتفاق کے ساتھ رہیں گے تو یقین مانیے یہاں پہ چین و سکون کی زندگی گزار سکتے ہیں۔ تو یہ تھی سمری بطل الحریہ اشفاق اللہ خان کی۔ ایسے بہت سے لیڈرز ہیں، بہت سے ہیروز ہیں جس کے نام بھی ہم کو نہیں معلوم ہے، تاریخ تو دور کی بات ہے۔ ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم ان کی تاریخ بھی پڑھیں تاکہ ہمارے اندر اپنے ملک کی حفاظت کا جذبہ پیدا ہو۔ سمری کے بعد اس لیسن کے کچھ ایکسرسائز ہے، انشاءاللہ وہ ایکسرسائز ہم پڑھیں گے۔ اس ایکسرسائز میں سب سے پہلے دیکھیے ورڈز میننگ ہے۔ فرسٹ ورڈ ہے الحریہ۔ حریہ کے معنی ہے آزادی۔ زمیل کے معنی ہے اسکول کا دوست۔ جرأتن ہمت کو کہتے ہیں۔ حب الوطن، وطن سے محبت۔ اعدام، انتقال۔ حادثتن، کوئی مصیبت، کوئی واقعہ پیش آ جانا۔ سجنن، جیل۔ العلم، زخم۔ اسرتن، خاندان۔ خطار کے معنی ہے ٹرین۔ تو یہ تھے ورڈز میننگ۔ اس کے بعد ہم آگے بڑھتے ہیں۔ کچھ اور میننگ، کچھ اور ورڈز ہے۔ رسالتن کے معنی ہے میسج۔ مہمتن، کوئی خاص کام، مہمہ کہتے ہیں۔ اس کے آگے اور ہم دیکھیں گے، یہاں پر دیکھیں یہ ایک بٹ ہے سنگولر اور پلورل کی، جیسے کہ آپ کو معلوم ہے ہر لیسن میں یہ بٹ پائی جاتی ہے۔ سنگولر منصب، عہدہ، مناصب۔ قلب، دل، اس کی جمع ہے قلوب۔ حادثہ، کوئی اچانک واقعہ پیش آنا۔ حادثات۔ واقعہ، اس کا پلورل ہے واقعات۔ صدیق، دوست۔ اصدقاء، اس کا پلورل۔ قصص، اس کا جمع۔ حرکت، ہلنا۔ حرکات، آزادی کے معنی بھی آتے ہیں۔ مال، دولت، اس کی جمع ہے اموال۔ نوع کے معنی ہے قسم، اس کی جمع ہے انواع۔ بلد کے معنی شہر۔ بلاد کے معنی ہے، اس کا سنگولر ہے، پلورل ہے، بہت سے شہر۔ تو یہ تھی آپ کے سامنے بٹ سنگولر اور پلورل کی۔ اور آگے بڑھتے ہیں، دیکھیے یہاں پہ ایک بٹ ہے اپوزٹ ورڈز۔ کثیر، زیادہ، کثیر کے معنی زیادہ۔ قلیل، کم۔ اول، پہلا۔ آخر۔ کتابتن، لکھنا، اس کا اپوزٹ ہے قراءتن، پڑھنا۔ صدیق، دوست، اس کا اپوزٹ ہے عدوٌ، دشمن۔ مصیبتن، تکلیف۔ راحتن، سکون۔ اولئک، وہ سب۔ ہؤلاء، یہ سب۔ اصغر، بہت چھوٹا۔ اکبر، بہت بڑا۔ قبل، پہلے۔ بعد میں۔ موجودن، موجود۔ غائبن، جو موجود نہ ہو، غائب ہو۔ تو یہ تھے
अपोजिट वर्ड्स, ये एग्जाम में कौन सी बिट में आएंगे या आएंगे भी या नहीं आएंगे, इसके लिए पूरे बिट वाइज वीडियोस तैयार किए गए हैं ताकि आपको एग्जाम में तैयारी करने में और एग्जाम लिखने में आसानी हो। वो पूरे वीडियोस देखें, और बेहतर है इसके ऊपर जो किताब है, खुद मेरी ही किताब, वो किताब भी आप हासिल कर लें। उसके बाद है क्वेश्चन आंसर्स, जैसे आपको यहां पे दिखाई दे रहा है, आंसर द क्वेश्चन, क्वेश्चन के आंसर लिखिए। तो सबसे पहला क्वेश्चन है, देखिए, मता व अयना वुलिदा अशफाकुल्लाह खान। मता व अयना वुलिदा अशफाकुल्लाह खान। मता के माने कब, वो के माने और, अयना के माने कहां, वुलिदा माने पैदा हुए, अशफाकुल्लाह नाम, अशफाकुल्लाह खान पूरा नाम है ये। अशफाकुल्लाह खान कब और कहां पैदा हुए। अशफाकुल्लाह खान कब पैदा हुए और कहां पैदा हुए, एक ही क्वेश्चन में दो है। इसका आंसर देखिए जो बाजू में लिखा हुआ है, वुलिदा अशफाकुल्लाह खान 22 अक्टूबर आम 1900 बी मदीनती शाहजहांपुर मिन उत्तर प्रदेश। अशफाकुल्लाह खान 22 अक्टूबर और 1900 में शाहजहांपुर शहर में, उत्तर प्रदेश के शाहजहांपुर में पैदा हुए। अशफाकुल्लाह खान 22 अक्टूबर और 1900 में उत्तर प्रदेश के शाहजहांपुर में पैदा हुए हैं। ये था आपका क्वेश्चन नंबर 1। उसके बाद हम क्वेश्चन नंबर 2 पढ़ेंगे। मन हुवल अखुल अकबर लि अशफाकुल्लाह खान। मन के माने कौन, हुआ के माने है, अल अख भाई, अकबर बड़े, लि अशफाकुल्लाह खान, ली के माने के, अशफाकुल्लाह खान के बड़े भाई कौन है। अशफाकुल्लाह खान के बड़े भाई कौन है, तो उसका आंसर है रियासतुल्लाह खान हुवल अखुल अकबर लि अशफाकुल्लाह खान। रियासतुल्लाह खान नाम है, हुवल अखुल अकबर, हुआ के माने है अखुल अकबर बड़े भाई, लि अशफाकुल्लाह खान, अशफाकुल्लाह खान के बड़े भाई रियासतुल्लाह खान हैं। उसके बाद हम आगे बढ़ेंगे और तीसरा क्वेश्चन हमको पढ़ना है। शायद आप समरी सुने होंगे, समरी अगर सुनेंगे तो आपको क्वेश्चन समझने में और आंसर समझने में आसानी होगी। मता शन्नका अशफाकुल्लाह खान। मता के माने कब, शन्नका माने फांसी दी गई, अशफाकुल्लाह खान नाम, अशफाकुल्लाह खान को फांसी कब दी गई। अशफाकुल्लाह खान ये फ्रीडम फाइटर है, इनको फांसी दी गई थी। तो क्वेश्चन है इनको फांसी कब दी गई थी, उसका आंसर है देखिए, शन्नका अशफाकुल्लाह खान सनता 1927। अशफाकुल्लाह खान को 1927 में फांसी दी गई। शन्नका फांसी दी गई, अशफाकुल्लाह खान नाम, सनता माने साल, 1927 में अशफाकुल्लाह खान को फांसी पर चढ़ाया गया, फांसी दी गई। उसके बाद हम आगे बढ़ेंगे और फोर्थ वन क्वेश्चन पढ़ना है हमको। यह है आपके सामने फोर्थ वन क्वेश्चन। माँ काना आखिर दुआ अशफाकुल्लाह खान। माँ के माने क्या, काना के माने थी, आखिर माने आखिर, दुआ दुआ, अशफाकुल्लाह खान नाम, अशफाकुल्लाह खान की आखिरी दुआ क्या थी। अशफाकुल्लाह खान की आखिरी दुआ क्या थी, उसका आंसर है, आप अगर समरी सुने हैं तो आपको आसानी से समझ में आ जाएगा। अल इत्तिहाद बैन अल मुस्लिम वल हिंदूस। इत्तिहाद यूनिटी, मिलकर रहना, बैन दरमियान, मुस्लिम माने मुस्लिम, हिंदूस माने हिंदू, हिंदू और मुस्लिम के दरमियान यूनिटी रहना, इत्तिहाद रहना, यह आखिरी दुआ थी अशफाकुल्लाह खान की, अशफाकुल्लाह खान रहमतुल्लाह अलैह की। उसके बाद लास्ट वन क्वेश्चन है, फी अय्यि सिजनिन काना अशफाकुल्लाह खान। फी माने में, अय्यि माने कौन सा, सिजन माने कैद खाना, काना माने थे, अशफाकुल्लाह खान नाम, अशफाकुल्लाह खान कौन से जेल में थे। अशफाकुल्लाह खान कौन से जेल में थे, उसका आंसर है देखिए, काना अशफाकुल्लाह खान फी सिजनी फैजाबाद। काना माने थे,
اشفاق اللہ خان نام ہے، فی کے معنی میں، سجن معنی جیل، فیض آباد اس جیل کا نام ہے، فیض آباد کے جیل میں تھے، اشفاق اللہ خان فیض آباد کے جیل میں تھے۔ تو یہ تھے، یہ کوشچن آنسر تھے اس لیسن کے بطل الحریہ کے۔ آپ کو یہ کوشچن آنسر سمجھ میں آئے یا نہ آئے، یہ لیسن سمجھ میں آیا یا نہیں آیا، ہمیں کامنٹس میں ضرور لکھنا، تاکہ ہم کو معلوم ہو کہ ہم جو ویڈیوز آپ کے لیے تیار کر رہے ہیں وہ آپ کے لیے فائدہ دے رہے ہیں یا نہیں دے رہے ہیں۔ یہ تھا آپ کا نان ڈیٹیل کا 4th ون لیسن بطل الحریہ، شاید آپ کو اچھی طرح سمجھ میں آ چکا ہے۔ آپ سے گزارش ہے کہ ان سارے ویڈیوز کو اپنے دوستوں میں شیئر کریں، اگر پسند آیا تو سبسکرائب کریں اور لائک کریں تاکہ ہماری ہمت افزائی ہو۔ چلیے پھر انشاءاللہ دوسرے ویڈیوز میں ملتے ہیں، جب تک کے لیے ہمیں اپنے خاص دعاؤں میں یاد رکھیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔